भूली सी मोहब्बत की चौथी किस्त एक ऐसे मोड़ से शुरू होती है जहां हर किरदार अपने दिल में एक अलग जंग लड़ रहा है। एक तरफ अरूप की बिखरी हुई याददाश्त है, दूसरी तरफ एहसान का बेहद सब्र और मोहब्बत, जबकि कुछ लोगों के दिलों में रिश्तों से ज्यादा दुनियावी फायदे की ख्वाहिश जन्म ले रही है। घर का माहौल बज़ाहिर पुरसुकून नजर आता है, लेकिन हर शख्स के चेहरे के पीछे एक अलग कहानी छपी हुई है। रहीला बेगम हमेशा की तरह शिकायतों का दफ्तर खोल देती हैं। वो कहती हैं कि जब तक उरूब बिल्कुल ठीक थी तब तक ससुराल वालों को वो बहुत अजीज थी, मगर जैसे ही उसकी जहनी हालत खराब हुई उन्होंने इसे वापस उनके हवाले कर दिया। उनकी बात सुनकर शोहर को शदीद दुख होता है। वो उन्हें समझाते हैं कि अगर उरूब इनकी हकीकी बेटी होती तो शायद वो कभी ऐसे अल्फाज जुबान पर ना लाते, मगर रहीला बेगम अपनी जिद पर कायम रहती हैं और पुरानी बातों को दोहरा कर माहौल मजीद तल्ख बना देती हैं। इनके शोहर खामोश हो जाते हैं क्योंकि उन्हें मालूम होता है कि बाज़ औकात खामोशी सबसे बेहतर जवाब होती है। इसी दौरान रहीला बेगम की सारी तवज्जो अपनी दूसरी बेटी माही पर होती है। वो इसके इम्तिहानात या मुस्तकबिल की तालीम से ज़्यादा अपनी एक अलग मनसूबा बंदी में मसरूफ़ दिखाई देती हैं। वो माही को समझाती हैं कि अब इसे रोज़ाना एहसान के घर जाना होगा। माही हैरत से पूछती है कि इसके इम्तिहानात करीब हैं और इसे पढ़ाई करनी है, मगर रहीला बेगम हंसते हुए कहती हैं कि अगर वो ये इम्तिहान पास कर गई तो ज़िंदगी में किसी और इम्तिहान की ज़रूरत नहीं रहेगी। फिर वो माही को कुछ पैसे देती हैं और कहती हैं कि नए कपड़े सलवाओ ताकि रोज़ रोज़ एक ही लिबास पहनकर एहसान के घर ना जाना पड़े। माही अगरचा माँ की बात पूरी तरह नहीं समझती, लेकिन खामोशी से हामी भर लेती है, जबकि नाजरीन बखूबी जान लेते हैं कि रहीला बेगम के जहन में कोई और ही मंसूबा पल रहा है। दूसरी तरफ एहसान पूरी मोहब्बत से उरूब के पास आता है। वो हमेशा की तरह इसे अपनी जान कहकर पकारता है, मगर उरूब मासूमियत से फौरन इनकार कर देती है। वो कहती है कि वो किसी की जान नहीं बल्कि सिर्फ अपने मामों की प्यारी गुड़िया है। एहसान मुस्कुराकर इसे समझाने की कोशिश करता है कि वो इसके लिए दुनिया की सबसे कीमती चीज़ है, मगर उरूब नाराज़ होकर कहती है कि वो इसे पसंद नहीं करती क्योंकि वो बहुत बड़े हैं। एहसान हैरान रह जाता है। वो पूछता है कि पहले तो वो इसे बहुत अच्छा समझती थी, अब अचानक बड़ा क्यों लगने लगा? मगर उरूब मासूमियत से कहती है कि इसे तो हमेशा से वो बड़े ही लगते थे। ये अल्फाज एहसान के दिल पर तेर बिन कर लगते हैं, क्योंकि जिस औरत ने कभी इससे बेपनाह मोहब्बत की थी, आज वो इसे पहचानने तक से इनकार कर रही है। एहसान के चेहरे पर अदासी साफ जलने लगती है। वो बेइख्तियार पूछ बैठता है कि क्या वाकई अरूब को कुछ भी याद नहीं? इसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। उरूब हैरान होकर उसे रोते हुए देखती है और मासूम लहजे में पूछती है कि क्या वो भी किसी को बहुत याद करते हैं। एहसान टूटे हुए दिल के साथ जवाब देता है कि वो उरूब को याद करता है। ये सुनकर उरूब निहायत सादगी से कहती है कि अगर वो चाहे तो वो मिलकर उरूब को ढूंढ सकते हैं। इसे मालूम ही नहीं कि जिस उरूब को एहसान ढूंढ रहा है वो खुद इसी के सामने बैठी है। ये मंजर न सिर्फ एहसान बल्कि देखने वालों की आंखें भी नम कर देता है। रात के वक्त उरूब खाला बी से अजीब व गरीब सवाल करती है। वो पूछती है कि क्या एहसान के मामों भी उन्हें छोड़कर चले गए थे, क्योंकि वो हमेशा किसी को याद करके रोते रहते हैं। खाला भी मुस्कुरा कर कहती हैं कि एहसान का तो कोई मामू ही नहीं। फिर वो धीरे से बताती हैं कि एहसान एक लड़की को बहुत याद करता है जो उसकी पूरी जिंदगी थी। उरूब फौरन चूक जाती है क्योंकि एहसान इसे भी अपनी ज़िंदगी कह रहा था। खाला भी बात बदल देती हैं और इसे सलाह देती हैं, मगर पहली बार उरूब के दिल में एक हल्की सी उलझन पैदा होती है कि आखिर वो लड़की कौन थी जिसे एहसान अपनी ज़िंदगी कहता था। रात के सन्नाटे में अचानक एक हादसा पेश आता है। उरूब के रोने की आवाज़ सुनकर एहसान दौड़ता हुआ आता है। वो देखता है कि उरूब के पाँव में शेषा लग गया है और खून बह रहा है। एहसान घबरा जाता है, मगर उरूब जिद करती है कि वो बिल्कुल ठीक है। एहसान इसे हरकत ना करने का कहता है और खुद खाला बी को बुलाने दौड़ जाता है। खाला बी फौरन आकर इसके पाँव पर पट्टी बांध देती हैं। अगरचे जख्म मामूली होता है, लेकिन एहसान की बेचैनी ये साबित कर देती है कि वो आज भी उरूब की एक मामूली तकलीफ भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। अगली सुबह एहसान के वालिद इसे समझाते हैं कि ज़िंदगी सिर्फ एक दुख के गिर्द नहीं घूम सकती। वो जानते हैं कि एहसान अपनी बीवी की हालत की वजह से अंदर से टूट चुका है, लेकिन वो उसे मशवरा देते हैं कि अब उसे दोबारा दफ्तर जाना चाहिए। एहसान कहता है कि इसका दिल नहीं मानता कि उरूब को इस हालत में छोड़कर कहीं जाए, मगर
والد اسے یقین دلاتے ہیں کہ خالہ بھی اس کا بہت اچھا خیال رکھیں گی۔ آخر کار احسان والد کی بات مان لیتا ہے اور اگلے دن دفتر جانے کا فیصلہ کر لیتا ہے، حالانکہ اس کا دل اب بھی گھر میں ہی اٹکا رہتا ہے۔ اسی دوران گھر میں کچھ مہمان آتے ہیں۔ اروپ سب کے درمیان آ کر بچوں کی طرح میز پر رکھا ہوا کھانا دیکھ کر خوش ہو جاتی ہے۔ وہ ہر چیز کھانے کی ضد کرنے لگتی ہے اور بے دھیانی میں پورا دسترخوان بکھیر دیتی ہے۔ مہمان حیران رہ جاتے ہیں۔ خالہ بھی فوراً اسے بہلا پھسلا کر باہر لے جانے کی کوشش کرتی ہیں، مگر اروپ وہیں بیٹھ کر وہی کھانا کھانے پر اصرار کرتی رہتی ہے۔ آخر بڑی مشکل سے خالہ بھی اسے ساتھ لے جاتی ہیں۔ ماحول میں پیدا ہونے والی شرمندگی کو چھپانے کے لیے گھر والے مہمانوں سے کہتے ہیں کہ وہ خالہ بھی کی ذہنی مریض بھانجی ہے جسے علاج کے لیے گاؤں سے لایا گیا ہے۔ یہ جھوٹ صرف اس لیے بولا جاتا ہے تاکہ اروپ کی عزت اور اس کی بیماری دونوں لوگوں کی نظروں سے محفوظ رہ سکے۔ کچھ دیر بعد ماہی اپنی بہن سے ملنے آتی ہے۔ وہ اپنے ساتھ دونوں بہنوں کے بچپن کی پرانی گڑیاں بھی لاتی ہے۔ جیسے ہی اروپ اپنی پسندیدہ گڑیا دیکھتی ہے، خوشی سے اس کی آنکھیں چمک اٹھتی ہیں۔ وہ فوراً اسے پہچان لیتی ہے اور بچپن کی طرح اس سے باتیں کرنے لگتی ہے۔ ماہی بھی اپنی گڑیا نکالتی ہے اور دونوں بہنیں بالکل چھوٹی بچیوں کی طرح کھیلنے لگتی ہیں۔ اس منظر میں ایک عجیب سی اداسی ہی بھی ہوتی ہے، کیونکہ ماہی جانتی ہے کہ اس کی بہن حقیقت میں ایک جوان عورت ہے، مگر قسمت نے اسے دوبارہ بچپن کی دنیا میں دھکیل دیا ہے۔ اسی دوران احسان کو اروپ کی میڈیکل فائل نہیں مل رہی ہوتی۔ وہ پریشان ہو کر پورے کمرے میں تلاش کرتا ہے، کیونکہ اسے اروپ کو نئے ڈاکٹر کے پاس لے جانا ہے۔ کافی دیر بعد اچانک اسے یاد آتا ہے کہ فائل تو اس کی اپنی جیب میں ہی موجود ہے۔ وہ مسکرا دیتا ہے اور ماہی بھی اس کی بے ساختہ حرکت پر ہلکا سا مسکرا دیتی ہے۔ چند لمحوں کے لیے دونوں کے درمیان خاموشی ضرور ہوتی ہے، لیکن اس خاموشی میں بھی صرف اروپ کی فکر شامل ہوتی ہے۔ جب ماہی واپس گھر پہنچتی ہے تو اس کی ماں فوراً اس سے سوالوں کی بوچھاڑ کر دیتی ہے۔ وہ سب سے پہلے یہ نہیں پوچھتی کہ اروپ کی طبیعت کیسی ہے، بلکہ یہ جاننا چاہتی ہے کہ احسان سے ملاقات ہوئی یا نہیں۔ ماہی سادگی سے بتاتی ہے کہ احسان بھائی بھی گھر پر موجود تھے۔ یہ سنتے ہی رحیلہ بیگم اسے ٹوک دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ آئندہ اسے احسان کے ساتھ بھائی کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ ماہی حیران رہ جاتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ وہ تو اس کی بہن کا شوہر ہے، پھر بھائی نہ کہے تو اور کیا کہے؟ مگر رحیلہ بیگم صاف الفاظ میں بتاتی ہیں کہ ایک نہ ایک دن احسان دوسری شادی ضرور کرے گا، اس لیے اگر قسمت نے ساتھ دیا تو وہ چاہتی ہیں کہ یہ رشتہ ماہی کے ساتھ جڑ جائے۔ ماہی اپنی ماں کی سوچ سن کر شدید پریشان ہو جاتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ احسان ابھی بھی اروپ کا شوہر ہے اور اس کی بہن زندہ ہے۔ ایسی باتیں کرنا بھی غلط ہے، مگر رحیلہ بیگم اپنی ضد پر قائم رہتی ہیں۔ وہ اسے سمجھاتی ہیں کہ وہ صرف اپنی بیٹی کا مستقبل محفوظ کرنا چاہتی ہیں۔ آخر کار ماہی صرف ماں کو خوش کرنے کے لیے کہہ دیتی ہے کہ وہ کوشش کرے گی کہ آئندہ احسان کے نام کے ساتھ بھائی نہ لگائے، مگر اس کے چہرے سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اس کا دل اس بات کو قبول کرنے کے لیے ہرگز تیار نہیں۔ دوسری طرف احسان آج بھی صرف اروپ کی محبت میں جیتا ہے، جبکہ اروپ اپنی ہی یادوں کی دھند میں گم ہے۔ یوں کہانی ایک ایسے حساس موڑ پر پہنچ جاتی ہے جہاں ایک طرف بے لوث محبت اپنی آخری سانس تک نبھانے کا عزم رکھتی ہے اور دوسری طرف خود غرض خواہشیں نئے رشتوں کی بنیاد رکھنے کے خواب دیکھنے لگتی ہیں۔ یہی کشمکش آنے والی کی قسطوں میں اس محبت کے اصل امتحان کی بنیاد بننے والی ہے۔